ओए पतलू, निकल गए और नीवे नीवे होकर पतली गली से एक दिन पहले ये बयान देकर कि मैं मुस्लिम लीग में हूं, जिसने जो करना है मेरा कर ले। तुम तो पहले पीटीआई में भी थे। लोटे, कुछ तो हया करो, कुछ तो शर्म करो। क्या खिलवाड़ खेल कर गए हो, निकले हो? क्योंकि तुम आए इसी मिशन पे थे, लेकिन आगे से उल्ट हो गया। वो समझा था उन्होंने, तुम्हें बुलाने वालों ने, कि शायद पतलू के पीछे दुनिया चल पड़े। लेकिन पतलू एक जाहिल गंवार किस्म का इंसान है। सब समझते हैं कि औरतों को नचाने वाला, सब कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा। पतलू साहब सब कह रहे हैं आपको कि आप औरतें नचाकर आपने पैसा इकट्ठा किया, लोगों से मांग मांग कर, कि फूल मारो, किसी को कुछ कहा, किसी को कुछ। तो ये सारा निजाम जो है ना, वो अब आप आए थे, लेकिन आगे से उल्टी रील चल गई। वो तुम्हें पाकिस्तानी अवाम ने तुम्हारी औकात दिखा दी कि तुम ये हो, क्योंकि तुम तो लीडर बनने चल पड़े थे। ऐसे होते हैं लीडर। पैसा तो कंजरों के पास भी बहुत है, जिसमें बकायदा तुम शामिल हो। सब कहते हैं, मैं नहीं कहता, सब कह रहे हैं। देखे ना तुम पर कैसा कैसा गाना बन गया, कैसा कैसा लोगों ने एआई में बनाकर तुम्हारी अपलोड की है सोशल मीडिया पे। आगे से तुमने जो कुत्तों का झुंड पाला हुआ है, जो तुम्हारे कुत्ते हैं, जो तुम्हारे ग्रुप के, क्योंकि तुम्हें तो वाशल ग्रुप का भी लकब मिल गया हुआ कि तुमने पतलू मोरी ग्रुप, पतलू वाशल ग्रुप। तो ये एक कुत्तों का झुंड है और एक लगड़बगों का, यही है ना? तो इनको पटा डाल। ये ही तुम्हें जलील करवा रहे हैं। अपनी जुबान बंद रखते तो शायद तुम्हारी पोजीशन ये ना होती। समझ रहे हो मेरी बात? बाज औकात सज्जन भी कश्ती वहां डुबोते हैं जहां पानी नहीं होता। समझ गए? इन्होंने तुम्हारी नैया वहां डुबोई है जहां पानी नहीं। तो जलील कर दिया उन्होंने तुम्हें। आखिरकार तुम भाग गए पाकिस्तान छोड़कर। क्यों भागे हो? एक दिन पहले तो तुम बयान दे रहे हो कि मेरा जिसने जो करना है कर ले, मैं मुस्लिम लीग के साथ हूं। तो ये मुस्लिम लीग के आप साथ हैं, ये तो कोई इसमें बुराई वाली बात नहीं। क्योंकि तुम पहले पीटीआई में थे 10 साल। तुमने खुद, मैंने सुना है तुम्हारी जुबान से कि 10 साल मैंने पूरी पीटीआई के मैंने साथ दिया है, मैं पीटीआई के साथ रहा हूं। तो अब तुम लोटे बन गए हो। यूं करके तुमने सीधा सीधा मुस्लिम लीग ज्वाइन कर ली। वो किसी को कोई इतराज नहीं है, सारे यहां बेशुमार लोटे हैं, एक लोटा इजाफा हो गया, तो इसमें कोई बुराई वाली बात नहीं। तो ये है जिन जान पाकिस्तान जी, इसकी औकात, जो ये मिस्टर पतलू है। अब ये अपनी इज्जत कभी भी बहाल नहीं कर सकेगा, ये मेरी बात आप याद रखें। ना पाकिस्तानी अवाम इसे ऑन करेगी। ये जहां जाएगा इसे आवाजें लगेंगी, जैसे मरियम के पापा चोर हैं, लगती है ना आवाजें। यही तो बात है जिन जान पाकिस्तान जी। अपने करेक्टर को ऐसा रखना कि कोई उंगली ना उठाए आप पर। तो ये वो लोग नहीं। जिन जान जी, पैसा चाहिए, सिंपल इज दैट। बस ये अब जिस ग्रुप में आया है, जहां ये कह रहा है
اپنی زبان سے کہ میں نے مسلم لیگ جوائن کر لی ہے، جو کسی نے کرنا کر لے. کسی نے تمہارا کیا کرنا ہے؟ تم ہو کیا؟ تمہاری نہ کوئی اوقات ہے، نہ تمہاری کوئی ورتھ ہے. کیا ہے تم؟ کیا ہو تم؟ پیسہ ہی ہے نا تمہارے پاس. تو دنیا کے پاس کیا پیسہ نہیں ہے؟ تم نے تو نیا نیا دیکھا، لوگ تو خاندانی رئیس ہیں، مگر وہ بھی ایسی حرکتیں نہیں کرتے جیسی تم کر رہے ہو. ناچ رہے ہو تم تو ناچتا پتہ کون ہے؟ تمہیں پتہ ہے؟ وہ جو ٹرانسجینڈر ہوتے ہیں، سمجھ گئے ہو؟ جن کو خسرے کہا جاتا ہے، زنانے. میں نے تمہارا خود کلپ دیکھا، بلکہ میں نے لگایا اپنے پروگرام کے ساتھ تمہیں یہ احساس دلانے کے لیے کہ تم ایک مردوں کا کیا کام ہے ناچنا. لچک تو پیدا ہوتی نہیں ہے اتنی دیر تک. ڈانس ہی بندہ تب کرتا ہے کیونکہ یہ عورتوں والا کام ہے نا. مرد کب کرتے ہیں ڈانس؟ تو یہ تمہاری اوقات ہے. بہرحال تم بھاگ گئے ہو. یہ تم نے اپنی عزت بھی بچائی ہے اور اپنے آپ کو ذلیل ہونے سے، کیا چھتر کھانے سے بھی اپنے آپ کو تم نے بچایا. لوگوں نے تمہیں چھتر مارنے تھے، یقین جانو. یہ میں تمہیں حقیقت بتا رہا ہوں کیونکہ تمہاری حرکتیں چھتر کھانے والی ہیں. تو تمہارے پیچھے سب تو چڑھے ہوئے ہیں. وہ جٹ اکیلا ہی نہیں مان، جٹ 804 جو تمہاری ایچی بیچی جانتا ہے، جو حقیقت پر مبنی گفتگو کرتا ہے. وہ ٹھیک ہے، ایک بات سے میرا اختلاف ہے اس کے ساتھ زبردست، کہ وہ جو گندی زبان بولتا ہے. جٹ صاحب اگر میری ویڈیو آپ تک پہنچے تو آپ اس بات سے پرہیز کریں پلیز. پی ٹی آئی کو بدنام نہ کریں کہ یہ بہت گند بولتے ہیں. آپ کی مہربانی. اس سے ویسے آپ ویسے بھی نپٹ سکتے ہیں. ضروری نہیں گالیاں دینا. اس کے بندے بھی آپ کو گالیاں دیتے ہیں، مجھے پتا ہے. وہ اس کا جو واشل گروپ اور دوسرا گروپ ہے موری گروپ، تو یہ تو کنفرم ہے کہ وہ آپ کو گالیاں دیتے ہیں. تو آپ ان کا ٹھیک ہے، آپ کی آگے مرضی. ویسے میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ گالیوں سے پرہیز کریں. کسی کو گالی نکالنی اپنے آپ کو ہی نکالنے والی بات ہوتی ہے. یہ آپ کسی کو گالی نہیں دے رہے. ایکچولی وہ آپ خود اس گالی کے مرتکب ہیں جو آپ کسی کو نکال رہے ہیں. تو جن جان پاکستان جی، یہ ہیں پتلو گروپ صاحب، جو کتوں کا جھنڈ ہے. پتلو موری گروپ اور لگڑ بگوں کا جھنڈ ہے واشل گروپ، پتلو واشل گروپ. تو امید ہے کہ ان کو سمجھ آئے گی. یہ اپنی بک بک بند کریں گے کیونکہ یہ سوشل میڈیا پر سوائے ان کی بک بک کے اور میں نے کسی کی اتنی بک بک نہیں سنی جتنی ان کو ہے، ان کی ہے. تو لہذا ان کو چھتر بھی پڑیں گے اور 100 پیاز 100 چھتر. جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان زندہ باد. عمران خان کے چاہنے والے زندہ باد. اوے گولی کیوں چلائی ہوں بدیا پترا؟ پاک فوج پائندہ باد. جرنیل نہیں.